महकी फिजा अलकरम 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 ऐ खुदा अलकरम। अल करम हाई स्कूल, शेर शाह रोड, दाता नगर, बादामी। मयाना रवि के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अजीज़म तलबा व तालिबात, चूँकि हम इस्लामियात देख रहे हैं, इसमें इस्लाम के मुतालिक और ज़िंदगी के मुतालिक क्या इस्लाम हमें दर्स देता है और इस्लाम का रवैया हमारे ज़िंदगी गुजारने के बारे में क्या दलाइल, क्या औकात, क्या असबाब और क्या नसीहत रखता है। अजीज़म तलबा व तालिबात, मयाना रवि का मतलब होता है दरमियानी रास्ता, एतदाल, तो बिल्कुल बराबर, मुनसफ़ी जिसे हम कह देते हैं कि ना तो ज़्यादा सखावत की तरफ बिल्कुल हाथ खुला छोड़ दे के खुद तंग हो जाए और ना ही बिल्कुल कंजूसी पे उतार आए, क्योंकि कुरान पाक ने इसके बारे में फरमाया है वक़्सिद फ़ी मशिक वग़्ज़ुज़ मिन सौतिक, कि अपनी चाल में एतदाल पैदा फरमाओ। इंसान को अल्लाह ने हुक्म दिया कि अपनी चाल में एतदाल पैदा कर। और दूसरा आता है वल्लदीन इदा अनफकू लम युसरिफू वलम यक्तरू वकान बैन ज़ालिका क़वामा, और जब ये लोग खर्च करते हैं तो बेजा पैसा नहीं उड़ाते, फजूल खर्ची नहीं करते और ना ही बिल्कुल अपने हाथ को खींच लेते हैं कि ज़रूरियात भी पूरी ना हो। वकान बैन ज़ालिका क़वामा, बल्कि इनके दरमियान दरमियान रहते हैं। इसी तरह कुरान पाक की एक और आयत भी है वला तजल यदका मगलूतन इला उनुका वला तबसुतहा कुल्लल बस्ति फतक़ुद मलूमम महसूरा, यानी इंसान को इस चीज़ का दर्स दिया गया कि ज़िंदगी का कोई भी मरहला हो, कोई भी तरीका हो, कोई भी जगह हो, आप हद से ज़्यादा नहीं बढ़ सकते और ना ही आप हैसियत से ज़्यादा कंजूसी करने का हुक्म है। क्यों? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन को देखा कि उन्होंने अपने ऊपर नफल इबादत बहुत ज़्यादा कर ली थी, कसरत कर ली थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मना फरमाया कि इस्लाम में रहबानियत नहीं है, किसी चीज़ को अपने ऊपर हद से ज़्यादा तारी नहीं करना। फिर अपनी दलील दे के फरमाया कि मेरे साहबा, क्या तुम मुझे देखते नहीं कि मैं रोज़ा भी रखता हूँ और मैं खाता भी हूँ, मैं आराम भी करता हूँ और मैं नमाज भी पढ़ता हूँ, मैं मुस्कुराता भी हूँ और मैं परेशान भी होता हूँ। यानी ज़िंदगी खुशी और गम के मजमूए का नाम है, दोनों साथ साथ चलनी है। अगर ज़िंदगी में गम ही गम आ जाए, ये तो जहन्नम का नक्शा है, और अगर ज़िंदगी में खुशी ही खुशी आ जाए, कोई परेशानी ही ना छुए, तो ये जन्नत का नक्शा है। लेकिन आप अजीज़म तलबा तलबात याद रख लीजिए कि आप दुनिया में बैठे हैं और दुनिया के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया आखिरत की खेती है, यहाँ पे जो कुछ बोना है वो वहाँ पे काटना है। तो इसलिए मयाना रवि यानी ज़िंदगी का दरमियानी रास्ता, आप ज़िंदगी के किसी भी मरहले पर और किसी भी मर्तबे पर फाइज हैं, मकाम और मनसब पर आप काम कर रहे हैं, तो उसमें एतदाल यानी दरमियाना रवि इख्तियार करना बहुत ज़रूरी है। ये एक कामयाब ज़िंदगी का कामयाबी का फार्मूला है। अगर इंसान अपनी ज़िंदगी के तमाम तर मामलात में मयाना रवि इख्तियार कर ले, तो फिर वो इंदल्लाह भी मकबूल होगा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत भी हो जाएगी और दुनिया भी खुश और अपनी आखिरत की कामयाबी की भी ज़मानत है। उम्मीद है कि अजीज़ तलबात आपको समझ आएगा। अब ज़रा इसकी मशक देख लीजिए। पहला सवाल है इसका, मयाना रवि का मफहूम तहरीर करें। पहला सवाल क्या बेटे? मयाना रवि का मफहूम तहरीर करें। ये आपके सबक का बिल्कुल जो पहले वाला पैरा है, मयाना रवि का माना है दरमियाने रास्ते से लेकर यहाँ तक। मयाना रवि का ताल्लुक ज़िंदगी के तमाम शोबों से है। ये बेटे ये पहले सवाल का जवाब हो जाएगा आपका। अगला सवाल है, इबादत में मयाना रवि से क्या मुराद है? इबादत में मयाना रवि से क्या मुराद है? ये आपको नीचे इबादत में मयाना रवि बेटे नजर आ रहा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये 3.5 लाइन बेटे आपको नजर आ रही है। इबादत में मयाना रवि यहाँ से यहाँ तक। इसके बाद बेटे अगला सवाल है, मुआशरती जिंदगी में मयाना रवि, मुआशरती जिंदगी, वो नीचे खड़ा हुआ बेटे आप ये देखें, बिल्कुल पेज नंबर 58 पे, मुआशरती जिंदगी में मयाना रवि यहाँ से लेकर ये बिल्कुल एंड तक, ये
دوسروں کے ساتھ معاملات میں اعتدال پسند رہنا ہی میانہ روی ہے. نظر آیا بیٹے یہ پورا پیرا. اگلا سوال ہے معاشی زندگی میں میانہ روی پر نوٹ قلم بند کریں. یہ بالکل معاشی زندگی والا کھڑا ہوا ہے میانہ روی. یہ بیٹے یہاں سے لے کر یہ جہاں پہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت کا ترجمہ ختم ہو رہا ہے یہاں تک. یہ اگلا سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امت کو میانہ روی کا درس دیتے ہوئے کیا ارشاد فرمایا؟ آج جو بیٹے یہ عبادت میں میانہ روی تھا نا یہاں پر جہاں پہ ہم نے اس کو ختم کیا تھا اس سے آگے ہی 5واں سوال شروع ہو رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ذریعے پوری امت کو میانہ روی کا درس دیتے ہوئے ارشاد فرمایا نماز بھی پڑھو آرام بھی کرو نفل روزہ بھی رکھو کبھی چھوڑ بھی دو تم پر تمہارے جسم اور تمہاری بیوی کا حق ہے. یہاں سے بیٹے یہاں تک یہ سارا یہ 5ویں سوال کا جواب ہو جائے گا. بیٹے مختصر جواب ہے اخلاقی میانہ روی سے کیا مراد ہے؟ اخلاقی میانہ روی سے کیا مراد ہے؟ یہ 58 پیج کے بالکل اینڈ میں اخلاقی میانہ روی یہ ہے کہ گفتگو میں آواز بہت زیادہ بلند ہو نہ بہت زیادہ آہستہ چلنے پھرنے میں غرور و تکبر نہ ہو. یہ نظر آیا بیٹے. دوسرا سوال ہے میانہ روی کے متعلق ایک حدیث کا ترجمہ لکھیں. میانہ روی کے مطابق حدیث مبارکہ کا ترجمہ لکھیں. یہ آ جاؤ بیٹے وہ جہاں سے یہ 5واں سوال تھا نا اس کا بیٹے یہ دیکھو یہاں سے پھر یہ شارٹ کوسچن بن رہا ہے. نماز بھی پڑھو آرام بھی کرو نفل روزہ بھی رکھو کبھی چھوڑ بھی دو تم پر تمہارے جسم کا اور بیوی کا پورا حق ہے. میانہ روی کے بارے میں قرآن مجید کی آیت کا ترجمہ لکھیں. قرآن مجید کی آیت کا ترجمہ یہ بیٹے آ جاؤ یہ سب بنی اسرائیل آیت ہے نا یہی ترجمہ. اپنے ہاتھ کو نہ تو گردن سے باندھا ہوا یعنی بہت تنگ کر لو کہ کسی کو کچھ دو ہی نہیں نہ بالکل کھول ہی دو کہ سبھی کچھ دے ڈالو اور انجام یہ ہو کہ ملامت زدہ ہو اور درماندہ ہو کر بیٹھ جاؤ. یہ بیٹے سوال میانہ روی اپنانے سے انسان کی شخصیت اور کردار میں کیا تبدیلی آتی ہے؟ یہ بیٹے پیج نمبر 60 پہ آ جاؤ یہ اوپر جہاں سے شروع ہو رہی ہے پہلی لائن یہ سیکنڈ ہاف اس کا. ہمیں زندگی میں سکون آرام اور اطمینان نصیب ہوگا بلکہ دوسروں کے لیے بھی ہم بہتر کردار ادا کرنے کے قابل ہو سکیں گے. اعتدال اور میانہ روی اپنانے سے انسان کی شخصیت اور کردار میں بلندی آتی ہے. یہ بیٹے یہاں سے یہاں تک یہ ہو جائے گا بیٹے. آگے ہے سوال کیا اسلام نے عبادات کے اوقات میں میانہ روی کا خیال رکھا ہے؟ تو اس کا جواب بیٹے صرف اتنا ہی ہے جی ہاں اسلام نے عبادات کے اوقات میں میانہ روی کا اختیار رکھا ہے. خالی جگہ میانہ روی کا معنی ہے درمیانی راستہ. درمیانہ روی میانہ روی کا معنی ہے درمیانی راستہ. جسم کو صحت مند رکھنے کے لیے اچھی خوراک اور آرام کی بھی ضرورت ہے. صحت مند زندگی غم اور خوشی کا مجموعہ ہے. معاشی میانہ روی یہ ہے کہ نہ فضول خرچی کی جائے اور نہ ہی کنجوسی. اسوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کے لیے مشعل راہ ہے. مشعل راہ آگے بیٹے غلط کی نشاندہی کرے. میانہ روی اختیار کرنے والا محتاج ہوتا ہے. غلط. فیشن پرستی کی وجہ سے معاشرتی مسائل بڑھ رہے ہیں. درست. اسلامی تعلیمات انسانی فطرت کے عین مطابق ہیں. درست. میانہ روی معاشی استحکام کی ضمانت ہے. درست. جائز کم پر زیادہ سے زیادہ خرچ کرنا چاہیے. درست. آپشن معروضی ہے زندگی گزارنے کا بہترین اصول میانہ روی. اسلام نے کس عمل سے منع کیا؟ رہبانیت سے. میانہ روی کا کیا مطلب ہے؟ درمیانی راستہ. غم میں کس چیز کا دامن نہ چھوڑا جائے؟ صبر کا. عزیزم طلباء طالبات امید ہے کہ آپ کو یہ سبق سمجھ آیا ہوگا. اس کے متعلق کسی قسم کا بھی آپ کو کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں آپ کو جواب دیا جائے گا. السلام علیکم.